तमाम कोर्ट रिपोर्टर्स का, मीडिया के नुमाइंदगान का शुक्रगुजार हूँ। आज हम फिर शहबाज शरीफ साहब के उस केस में पेश हुए जो उन्होंने इमरान अहमद नियाज़ी के ख़िलाफ़ 2017 में दायर किया था, जिसमें इमरान नियाज़ी के ख़िलाफ़ एक हत्क इज़्ज़त का दावा दायर किया गया। इमरान अहमद नियाज़ी ने उस वक्त एक झूठा इल्ज़ाम लगाया कि मियाँ शहबाज शरीफ ने उनको पनामा केस वापस लेने के लिए 10 अरब रुपए ऑफ़र किए हैं। आज इस केस में मेरे पर जिरा हुई और मैंने कोर्ट के रूबरू तमाम सवालात के जवाब दिए कि इस झूठे मनगढ़ंत बेबुनियाद बयान से जो इमरान अहमद नियाज़ी ने 2017 में दिया, उससे ना सिर्फ शहबाज शरीफ साहब की साख को मुतासर करने की कोशिश की, बल्कि एक झूठा प्रोपेगेंडा किया जो तमाम अखबारात में शाया हुआ, जो मुख्तलिफ टीवी प्रोग्राम्स के अंदर उसको दोहराया गया और उसमें इन इल्ज़ामात की बुनियाद पर सियासत की गई। तो ये झूठे इल्ज़ामात, इसका जवाब देना होगा। देखिए, पहले ही बहुत सारी अदालतों में जो हत्क इज़्ज़त के दावे हुए थे, मैंने पिछली मरतबा भी जिक्र किया कि एक बैरून मुल्क बैठा शख्स, उसके खिलाफ लंदन की अदालत ने भी एक ऑर्डर पास किया और उसको झूठा करार दिया। उसने पाक फौज पे, इदारों पे इल्ज़ामात लगाए जो झूठे साबित हुए लंदन की अदालत में, और उसको ना सिर्फ हर्जाना देना पड़ा बल्कि जितना कोर्ट के खराजात थे वो भी अदा करने पड़े हैं। एक सर्टिफाइड झूठा डिक्लेयर हुआ मुल्क से बाहर बैठा तहरीक इंसाफ का एक कारकुन, एक शख्स जो दिन रात पाकिस्तान के खिलाफ प्रोपेगेंडा में मसरूफ़ अमल है। इसी तरह इकोनॉमिस्ट लंदन का एक बहुत ही बायानाज, बहुत ही मारूफ जरीदा है जिसके अंदर ओवन बेनेट जोन्स, एक बड़े मारूफ सहाफ़ी, उन्होंने कल एक स्टोरी शाया की कि इमरान अहमद नियाज़ी के जितने फैसले हैं वो कॉम्पिटेंस की बुनियाद पे, गवर्नेंस की बुनियाद पे, मुल्क के बेहतरीन मफाद में नहीं होते थे। वो एक रूहानियत का लिबादा ओढ़े उनकी अहलिया असरअंदाज होती थी सरकारी फैसलों के ऊपर। वो बताती थी कि कौन सी तैनाती कहाँ होगी, कौन से मुल्क के साथ अच्छे ताल्लुकात होंगे, किस मुल्क के साथ थोड़ा सा रिजर्व ताल्लुकात रखने हैं। और ये तमाम मामला जो रूहानियत के लिबादे में था, ये बाकायदा सुपरस्टिशन की बुनियाद पे, लफ्ज़ यूज़ हुआ सुपरस्टिशन, तो ये बाकायदा एक उनकी अपना एक रूहानियत का आइडिया था जिसके तहत ये फैसले किए जाते थे। और ये तमाम फैसलों पर वो ना सिर्फ असरअंदाज होती थी बल्कि वो इंश्योर करती थी कि ये हर फैसला उस पर अमल दरामद हो। तो ये आज के दौर में भी इस तरह की सुपरस्टिशंस करना, इस तरह के मामलात करना जिनका लॉजिक के साथ, रीजनिंग के साथ, और गवर्नेंस और पॉलिटिक्स एक आर्ट है जिसके अंदर आपको एक्सपर्ट ओपिनियन चाहिए होता है। फॉरेन पॉलिसी के एक्सपर्ट्स होते हैं, वो आपको बताते हैं कि फॉरेन पॉलिसी में आगे कैसे बढ़ना है। इकोनॉमी के एक्सपर्ट्स होते हैं, वो आपको बताते हैं कि इकोनॉमी में आगे कैसे बढ़ना है। और हर फील्ड का एक स्पेशलिस्ट होता है। मगर लंदन के जरीदे ने ये कहा है कि ये एक्सपर्ट को नहीं पूछते थे, ना फॉरेन पॉलिसी में, ना इकोनॉमी के हवाले से, ना डोमेस्टिक पॉलिसी के हवाले से, और ना ही मुल्क को आगे लेके जाने के हवाले से। ये तमाम तर फैसले उनकी अहलिया बताती थी, बुशरा बीबी, कि ये फैसले किस बुनियाद पे करने हैं। और उस बुनियाद पे आपने देखा बुज़दार को वज़ीर आला लगाया गया। उस बुनियाद पे आपने देखा कि बहुत बहुत अहम फैसले इस मुल्क के, जिनका ताल्लुक मुल्क की सालमियत, मुल्क की आगे बढ़ने से था, मुल्क की तरक्की के साथ था, वो तमाम फैसले इस सुपरस्टिशन के अंदर किए गए। और एक बंदा जो इस तरह के मामलात के तहत गवर्नेंस को चलाता हो, ये इंतहाई अफसोसनाक है। और जो झूठे इल्ज़ामात उसने पूरी दुनिया पे लगाए धरनों के दौरान 2017 में, ये जो शहबाज शरीफ साहब पे 10 अरब रुपए की ऑफर वाला इल्ज़ाम लगाया कि 10 अरब रुपए ले लो और ये पनामा केस वापस ले लो, ये कई बार दोहराया। ये टीवी प्रोग्राम्स में दोहराया, ये परेड ग्राउंड में जलसे के दौरान दोहराया, ये शौकत खानम पेशावर की तकरीब में दोहराया, ये कराची एयरपोर्ट पे कारकुनान से खिताब के दौरान दोहराया। इस शख्स की तारीख ये है कि ये जब बोलेगा झूठ बोलेगा, और जब फैसला करने पे आता है तो आज दुनिया के जरीदे ये कह रहे हैं कि फैसलों के पीछे
ایک پورا سسٹم تھا، جھوٹ تمام فیصلے وہ خاتون خانہ کرواتی تھیں، انہوں نے اپنا ہی روحانی سلسلہ بنایا تھا۔ بندہ پوچھے دنیا کے اندر ادارے ہیں اور بڑے بڑے عالم فاضل مفتی صاحبان موجود ہیں جو دین کی تعلیم دیتے ہیں، جو عزت کی جگہ پہ ہیں، جامع ازہر ہے، دنیا کے اندر یونیورسٹیز ہیں، ہمارے ہاں انٹرنیشنل اسلامک یونیورسٹی ہے، ہمارے ہاں پیر صاحبان ہیں، مشائخ ہیں، مفتیان ہیں جو دین کی تعلیم دیتے ہیں اور لوگ باقاعدہ یہ تعلیم حاصل کرتے ہیں۔ تو یہ کون سی دین کی تعلیم تھی یا روحانیت تھی جس کا ذکر اس جریدے کے اندر ہوا ہے، جس کے تحت پاکستان کی تقدیر کے فیصلے سابق وزیر اعظم عمران خان کرتے تھے؟ اور ان کی سیاست جھوٹ، منافقت اور الزام تراشی کے علاوہ کچھ نہیں ہے۔ آج خیبر پختونخوا کے صوبے میں مجھے بتائیں کتنے ہسپتال، یونیورسٹیاں، کالج، کتنی سڑکیں بنی ہیں، کتنے میگا پروجیکٹ لے کے آئے ہیں؟ تصویر صاف کر لو، چپل کا ناپ دے دو، وکٹری کا نشان بنا دو، 4 نعرے لگا لو۔ وانا کے اندر جو ایک ہیروئک آپریشن ہوا، یہ اے پی ایس سے 10 گنا زیادہ بڑا سانحہ خدا نہ خواستہ ہو سکتا تھا۔ 550 سٹوڈنٹس تھے اور ان 550 سٹوڈنٹس کے حوالے سے جو پاک فوج نے بڑی مہارت، بڑی احتیاط اور بہادری دلیری سے وہ آپریشن کیا، کسی ایک بھی سٹوڈنٹ کا نقصان نہیں ہوا اور سارے دہشت گردوں کو جہنم واس۔ میں سمجھتا ہوں ہماری پاک فوج، ہماری فورسز خراج تحسین کے لائق ہیں، جنہوں نے پہلے جعفر ایکسپریس کی کنسپریسی جو ہے اس کو فیل کیا اور اس کے بعد اب یہ وانا کیڈٹ کالج کے حوالے سے ایک مہارت کے ساتھ آپریشن کر کے 550 سٹوڈنٹس کی جانیں بچائی گئی۔ اسی طرح بھی آئی بی ڈویژن نے اور سی ٹی ڈی نے وہ جو اسلام آباد کچہری کے باہر دھماکہ ہوا اس کے ہینڈلر سہولت کاروں کو پکڑ لیا ہے اور ان سے تفتیش جاری ہے اور بہت پیش رفت ہوئی ہے اس کیس کے اندر بھی۔ اس کی مزید تفصیلات سے بھی آپ کو آگاہ کریں گے، مگر الحمدللہ یہ جو سافٹ ٹارگٹس کے پیچھے جا رہے ہیں اس کا تمام کا سراغ جو ہے وہ نکالا جا رہا ہے اور پاکستان میں الحمدللہ انشاءاللہ تعالی امن آئے گا۔ اور یہ سافٹ ٹارگٹ کے پیچھے اس لیے جا رہے ہیں کیونکہ اب ان کی ہارڈ ٹارگٹ اچیو کرنے کی کیپیسٹی نہیں رہی، تو یہ اس لیے اس طرح کی حرکتیں کر رہے ہیں، مگر ہماری سیکیورٹی محفوظ ہاتھوں میں ہے۔ اور میں ایک بار پھر سری لنکن گورنمنٹ کا، سری لنکن کرکٹ ٹیم کا، ان کی مینجمنٹ کا، ان کے ہائی کمشنر کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ کل ہائی کمشنر میرے ساتھ تھے رات کے میچ کے اوپر اور قوم کو بھی مبارک، وزیر اعظم نے بھی دی، بابر اعظم نے سینچری سکور کی، ٹیم نے بڑی اچھی پرفارمنس دی۔ سری لنکن ہائی کمشنر کا میں نے خود شکریہ ادا کیا، اس میں ڈپلومیٹک چینلز بھی استعمال ہوئے اور میں سمجھتا ہوں کہ جس طریقے سے وزیر اعظم نے رول پلے کیا، محسن نقوی صاحب اس پر لگے رہے، ہائی کمشنر سے ملاقاتیں کی، فیلڈ مارشل سید عاصم منیر ان کے ہاں بات کی، ان کے جو ڈیفنس فورسز کے ہیڈ ہیں ان سے تو یہ ایک ٹیم ورک کے تحت کرکٹ اس ملک کے اندر الحمدللہ جاری و ساری ہے اور محفوظ طریقے سے جاری رہے گا۔ ہم اس موقع پہ زمبابوے کی کرکٹ ٹیم جو پاکستان میں ٹرائی اینگولر سیریز کھیلنے آئی ہے ان کا بھی شکریہ ادا کرتے ہیں اور انشاءاللہ پاکستان میں کرکٹ جاری رہے گا، عوام کو اچھی کرکٹ دیکھنے کو ملے گی اور پاکستان انشاءاللہ تعالی پاکستان کا ہر شہری محفوظ رہے گا۔ کے دور میں جو ججز کو لگایا گیا تھا آج انہی ججز کو جو ہے ٹرانسفر کرنے کی باتیں کی جا رہی ہیں، لسٹیں مرتب کر دی گئی ہیں، یہ کب تک چلے گا؟ تیرا جج میرا جج اس کا جج؟ دیکھیے ایک تو مناسب نہیں ہے کہ آئینی ترمیم کے اوپر ہم اس طرح کا کامنٹ پاس کریں۔ یہ آئینی ترمیم کے تحت ایک پراپر پروسیجرز ہیں اور پراپر اس کا قانون کا اور ضابطہ جو ہے وہ باقاعدہ طور پہ بنایا گیا ہے، تو کوئی کسی کی پسند ناپسند پہ یہ فیصلے نہیں ہوتے، یہ فیصلے آئین اور قانون کے مطابق ہوتے ہیں اور پارلیمان اس ملک کا ایک بالادست ادارہ ہے جس کو قانون سازی کا بھی حق حاصل ہے اور آئینی ترمیم کا بھی حق حاصل ہے۔ انہوں نے ایک میرٹ بیس سسٹم بنایا اس ملک کے اندر، سیپریشن آف پاورز کو دیکھتے ہوئے، جوڈیشری کے رول کو دیکھتے ہوئے، پارلیمان کے رول کو دیکھتے ہوئے، تو یہ ایسی کوئی بات نہیں ہے اور جو بھی تقرریاں ہو رہی ہیں وہ لیگل کمپٹنس پہ، وہ آبجیکٹیوٹی پہ اور مکمل طور پہ وہ میرٹ کے اوپر ہوں گی، کسی کی ذاتی ناپسند کا یہ معاملہ قطعاً نہیں ہوگا۔ بیرون ملک کچھ خاص بیٹھ کے یہ سوشل میڈیا پہ پراپوگنڈا کر رہے ہیں کہ فرد واحد کے لیے 27ویں ترمیم کی گئی، اس میں آپ کا کیا موقف؟ دیکھیے میں سمجھتا ہوں کہ یہ جنگ جیتنے کے بعد اور اللہ تعالیٰ نے پاکستان کو جو عزت دی پوری دنیا میں
पाकिस्तान को लोग अब सलाम करते हैं, पाकिस्तानी पासपोर्ट को इज्जत देते हैं, पाकिस्तानी शहरियों को इज्जत मिल रही है। एक जंग हम जीते हैं तो वो उस पर तनकीद कौन करता है? तहरीक इंसाफ करती है या इंडिया और अफगानिस्तान करते हैं? तो सोशल मीडिया पे कई दफ़ा इनका बयानिया एक हो जाता है। तो ये मैं समझता हूँ कि मुल्क से बाहर बैठे जो लोग हैं उन्हें मैं दावत देता हूँ यहाँ पे सोशल मीडिया कॉन्फ्रेंस करें, पाकिस्तान में आके यहाँ पे आके बात करें इन चीज़ों पे। बाकी भी उनके रहनुमा यहीं पे है ना, इनकी सारे रहनुमा यहाँ पे बात करते हैं। अली मोहम्मद खान असेंबली में तकरीर करते हैं, बैरिस्टर गौहर यहाँ पे तकरीर करते हैं। तो ये बाहर बैठ के बातें कर देना फलां के लिए ढमकां के लिए, मैं समझता हूँ कि ये सिर्फ प्रोपेगेंडा है। और ये आए मुल्क के अंदर, मैं इनको दावत देता हूँ, इनकी सोशल मीडिया कॉन्फ्रेंस कराते हैं यहाँ पे आके इन ख्यालात का इजहार यहाँ पाकिस्तान में करें। अच्छा तारक साहब, 27वीं तरमीम के हवाले से एक तनकीद ये की जा रही है कि बड़ी उजलत में तरमीम पास की गई, आईन पाकिस्तान में तरामीम की जा रही थी, पूरा उसका प्रोसेस अडॉप्ट नहीं किया गया। और दूसरी बात ये कि इस तरामीम के सिलसिले में अवाम के लिए क्या है? जी बहुत शुक्रिया। सबसे पहली बात तो ये है कि ये उजलत नहीं है। 2005-6 के अंदर चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी के तहत ये बहस शुरू हुई कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट की। शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा का और हमारे कायद मियां नवाज शरीफ साहब का एक विजन था जिसको ANP ने भी सपोर्ट किया कि मुल्क के अंदर आईनी अदालत अलहदा होनी चाहिए ताकि आम आदमी, आम साइल जिसका केस जाता है आला अदालत तक, वो वक्त पर सुना जाए, उसको वेट ना करना पड़े और उसको फौरी इंसाफ मिले। अवाम के लिए तो ये है कि अब वो केसेस बिल्कुल मुख्तलिफ होंगे और कई दफ़ा आईनी केसेस का टाइम बहुत ज़्यादा लगता था, 50% वक्त अदालत का वो आईनी केसेस में लगता था। तो अब वही वक्त जो है वो पाकिस्तान के शहरियों के लिए इस्तेमाल होगा। दूसरा, प्रोसेस मुकम्मल अपनाया गया है, लीगली जितने प्रोसेस थे सब मुकम्मल तौर पे कंप्लीट हुए। और इसके साथ साथ बड़ी अहम बात है कि ये डिबेट कई सालों से चल रही थी, कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट की भी और बाकी भी जितने मामलात इन तरमीम में आए हैं, इस पर बड़ी सैर हासिल गुफ्तगू हुई है, सियासी मुशावरत हुई है। और ये कतन उजरत में काम नहीं किया गया। उजरत में काम वो किए जाते हैं जिन पर बहस ना हो, मुशावरत ना हो। ये तो देखिए ना, कई सालों से जो मामलात चल रहे थे, कभी ना कभी तो उसने होना था और वो सही वक्त पर हुआ है। देर आए दुरुस्त आए। थैंक यू जी, बहुत शुक्रिया।